बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं हूं आपका होस्ट सैयद मोहम्मद हसीब। नाजरीन, सबसे पहले जी आज इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन है और रावलपिंडी और अडियाला के अतराफ में जनाब सिक्योरिटी हाई अलर्ट है और दफ़ा 144 जो है जनाब वो भी नाफिज कर दी गई है। और ये तो होता ही है कि जहाँ कहीं पीटीआई का कोई इवेंट होने जा रहा हो या कोई भी मामला हो तो वहाँ पे सिक्योरिटी अलर्ट तो हो ही जाता है और सारी दुनिया की अगर आप समझ लें कि इमरजेंसी वहाँ पे लगनी है तो लग जाती है। ठीक है जी, अब ये तो जाहिर है हो रहा है और मुलाकात तो जाहिर है आपको पता है होनी हुआनी है नहीं। अब जाहिर है जी मामला ये है कि अलीमा खान साहब फिर धरना देने का इरादा रखती हैं। अब देखते हैं क्या होता है। और उससे पहले जी जो खालिद यूसुफ चौधरी साहब हैं वो भी अडियाला के बाहर जनाब अली इस वक्त खड़े हुए हैं और इमरान खान साहब से जी उन्होंने जो अपील्स फाइल करनी है तोशाखाना केस में उसके लिए सिग्नेचर चाहिए उनके और बुशरा बीबी के। आधे घंटे का जी उनको इंतजार करने का कहा गया है और कल भी खालिद साहब जो हैं वो खड़े रहे थे 3 घंटे तक और फिर उनको कहा गया था भाईजान हुन चले जाओ, ठीक है जी कल आ जाना। तो यही इस किस्म के कारनामे जो हैं जनाब चल रहे हैं। अब देखते हैं साइन हो पाते हैं या नहीं होते, ये तो पता चल जाएगा। उसके अलावा जनाब अली सहाफी हसन अयूब साहब ने जी एक मासूमाना ख्वाहिश का इजहार किया और हसन साहब आपको पता है बड़े वेल कनेक्टेड आदमी है। उन्होंने कहा जी कि मुल्क में स्टेबिलिटी लाने का वो एक नया नुस्खा लेकर आए हैं और वो कहते हैं जी कि अगर इमरान खान साहब के बाहर आने की उम्मीद खत्म हो जाए ना तो मुल्क में स्टेबिलिटी आ जाएगी और उनके जो फैसले हैं हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट्स में जितने भी ये केसेस उनके चल रहे हैं इनका एक ही दफा जो है बस फैसला कर दिया जाए जो भी करना है फिर स्टेबिलिटी जो है वो आ जाएगी। अच्छा, ये इसी किस्म की दलील है कि पूरा पिंड अगर मर जाए तो मैं चौधरी बन जाऊंगा कि इमरान खान की अगर बाहर आने की उम्मीद खत्म हो जाए तो सब कुछ जो है वो ठीक हो जाएगा। भाई ऐसे ठीक होता नहीं है, मसला ये है। और तारीख में भी अगर आप नजर दोहराए ना तो भुट्टो साहब को तो आपने लहद में भी उतार दिया और सफा हस्ती से मिटा दिया, लेकिन उनके नाम पे पीपल्स पार्टी आज भी चल रही है, बजाय सिंध तक रह गई है। लेकिन वो तो अपनी करतूतों की वजह से बाद में रहेगी ना कि अवाम ने उन्हें रिजेक्ट कर दिया, लेकिन उससे पहले तक तो वो वोट लेते रहे हैं। तो भाई ऐसे होता नहीं है, ठीक है जी, कि आप बाहर आने की उम्मीद खत्म कर दे तो सब कुछ जो है वो हो जाएगा। दूसरी चीज जो ये है इमरान खान साहब के जो मुकदमे हैं जनाब, अब मामला ये है कि वो इतने कमजोर सजाएं हैं कि वो किसी हायर कोर्ट में स्टैंड नहीं कर पाएंगी। आज की अदालतें भी जो है उनके लिए भी बहुत मुश्किल है उसको अपहेल्ड कर देना और ये सब कुछ कर पाना। और उसकी वजह है ना, इसलिए तो 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल की जो सजा मुअत्तली की दरखास्तें हैं 426 की वो भी आज तक नहीं लगाई गई हैं। ठीक है जी, कि कहीं रिलीव ही ना देना पड़ जाए। अब गालबन जो है वो लग सकती हैं क्योंकि तोशाखाना में सजा तो हो गई है, लेकिन वो इस वजह से ही नहीं लगाई गई क्योंकि इतने कमजोर ग्राउंड्स पे बने हुए ये केसेस हैं और उनका आइन कानून से कोई ऐसा जितना ताल्लुक है भी नहीं। ठीक है जी, बस सजाएं देनी थी वो दे दी गई हैं। नीचे वाली अदालतों से तो सजाएं ऐसे हो जाती हैं ट्रायल कोर्ट से, लेकिन हाई कोर्ट्स में और सुप्रीम कोर्ट्स में इनका टिक पाना बहुत ज्यादा मुश्किल है और लगता नहीं है कि ये सजाएं जो है वो टिक पाएंगी। इमरान खान साहब जैसे ही कुछ ना कुछ मामला बेहतर होंगे, कुछ वक्त का पहिया जो है वो जरा चेंज होगा, नया पानी पुलों के नीचे से बहेगा तो खान साहब आप यही देखेंगे कि बरी भी हो रहे होंगे और ऐसा ही हमने होते हमेशा देखा है। ठीक है जी, तो ये जो ख्वाहिश है कि जी वो फलाना बाहर आने की उम्मीद खत्म हो जाए तो ये हो जाए तो स्टेबिलिटी आ जाएगी, भाई अगर ऐसे स्टेबिलिटी नहीं आ सकती। ठीक है जी, ये पिंड मरने वाले और चौधरी बनने वाले ये जो किस्से हैं ना ये बहुत पुराने हो चुके हैं। मैं कम से कम इस तर्जिए से कतन एग्री नहीं करता। और उसके बाद उन्होंने ये भी फरमा दिया कि जी तोशाखाना से गाड़ी लेना जो है वो गैर कानूनी है, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने जब गाड़ी ली थी तो वो जी वजीर आजम नहीं थे, गिलानी साहब ने दी थी तो गिलानी साहब को पकड़ा जाए। अब भाई मामला ये है नवाज शरीफ वजीर आजम थे या नहीं थे, कानून तो यही था ना कि आप गाड़ी नहीं ले सकते, तो किस तरह आपने गाड़ी ले ली। और दूसरी चीज ये है कि नवाज शरीफ साहब जो है वो कोई रेडी बान नहीं है, वो इस मुल्क के सीनियर तरीन सियासतदान है। ठीक है जी, 40 साल से वो सियासत कर रहे हैं भाईजान। चले ठीक है, आपने उनको फेवर देना है और आपकी कुर्बतें हैं ठीक है अपनी जगह, लेकिन खुदारा कोई तज्जिया तो ऐसा करे ना जिससे हम एग्री कर पाए भाई। अब मामला ये है कि गिलानी साहब ने जो है वो रूल्स रिलैक्स करके इनको गाड़ी ले दी, चले उन्होंने तो गलत किया, तो लेने वाले को नहीं पता था कि ये गैर कानूनी चीज है जो मैं ले रहा हूँ। तो भाईजान मामला ये है कि जिसने दिया वो भी गलत है और लेने वाला भी गलत है। ठीक है जी, वो 6.5 लाख रुपए की 7 लाख रुपए की मर्सिडीज आ गई, वो तो कमाल ही हो गया ना। ठीक है जी, कि गिलानी साहब को पकड़ा जाए तो उनको ना पूछा जाए कि जिन्होंने इतनी सस्ती गाड़ी जो है वो ले ली और कानून इजाजत ही नहीं देता था। ठीक है जी, उसमें लिखा हुआ है साफ साफ कि आप गाड़ी नहीं ले सकते और आप एंटीक्स नहीं ले सकते, तो क्यों ली, कहीं और से गाड़ी ले लेते। बाद में जाहिर है उसको कहा गया कि जी वो फलाने को कैबिनेट के पूल से आई थी और ये सब कुछ हुआ था, एक कवर देने की जाहिर है कोशिश की गई और जरदारी साहब ने जाके डायरेक्ट इस्तेस्ना ले लिया कि जी मैं तो सदर हूं, मुझसे तो पूछा नहीं जा सकता। तो ये केसेस में ये जो केस है तोशाखाना गाड़ी वाला, इसमें 3 लोग ही जो है वो कानून के शिकंजे में आते हैं, गिलानी साहब, मियां नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब। ठीक है जी,
اور اس کیس میں بچنے کے امکانات جو ہے وہ ہے نہیں ہے, کیونکہ وہ تو سیدھا سیدھا ہی بھائی گاڑی لاؤ ہی نہیں, آپ کس طرح لے رہے ہیں, اور یہ خود مان رہے ہیں کہ غیر قانونی ہے. ٹھیک ہے جی, تو بھائی غیر قانونی جس نے دی وہ بھی غیر قانونی تھا, لینے والے نے بھی تو غیر قانونی کام کیا نا. تو یہ مکمل کہانی جو ہے وہ سنانی چاہیے. تو بہرحال ان کا اپنا تجزیہ جناب, اور میاں صاحب ظاہر ہے وہ نہیں چاہتے کہ میاں صاحب جو ہیں ان کے خلاف کوئی گفتگو کی جائے, لیکن جو بھائی فیکچوئل چیز ہے, جو قانون جو کہتا ہے ویسا ہی اب کہا جائے گا نا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ میاں صاحب کے لیے کہہ دیں گے جی یہ غلط ہے. عمران خان صاحب بھی اگر لے لیں گاڑی تو ان کو بھی سزا ہو جائے گی ظاہر ہے, اور کئی توشاہانہ کیسز میں تو ان کو ہو بھی چکی ہے نا, تو باقیوں کو تو نہیں ہوئی ابھی تک. اب ظاہر ہے ان کی تو پیلیں پتہ چل جائیں گی ہائی کورٹس میں, لیکن بہرحال باقی لوگ جو ہیں وہ تو فی الحال انٹچیبلز ہی ہیں. اور اس کے علاوہ جناب علی آپ ایک اور ڈیولپمنٹ کی طرف آ جائیں. شہباز شریف صاحب نے جی کابینہ کے اجلاس میں پی ٹی آئی کو جو ہے وہ مذاکرات کی دعوت دی ہے, اور ایک دفعہ پھر انہوں نے اس چیز کا اظہار کیا کہ ہم ملک اور قوم کی خاطر جو ہے مذاکرات کرنے کو تیار ہیں, اور غیر مشروط یہ مذاکرات ہوں گی. اگر پی ٹی آئی تیار ہے تو ہم بھی تیار ہیں. ٹھیک ہے, مذاکرات ہونے چاہیے, بڑی اچھی یہ چیز ہے, اور میں اس چیز کا حامی ہوں کہ چیزیں جو ہیں وہ ٹیبل کے اوپر ہی سیٹل ہوتی ہیں, جنگ کی بھی ایون. ٹھیک ہے جی, تو یہ کوئی جنگ تو ہے نہیں. دوسری چیز یہ ہے بھائی جان, لیکن اگر آپ نے مذاکرات کرنے ہو نا تو اس کے لیے ایک ماحول بھی بنانا پڑتا ہے. ٹیمپریچر جو ہے وہ آسمان پہ پہنچا ہوا ہے, اور سزائیں پہ سزائیں جو ہیں وہ ہوتی جا رہی ہیں. تو اس طرح کیا کٹا کے مٹی مذاکرات ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی, کوئی جو کوٹ لکھپت کے اسیران ہیں وہ کوئی 70-80 سال کی ان کو سزائیں ہو گئی ہیں اوور آل دیکھا جائے تو. عمران خان صاحب بھی کو 65 سال سزا ہو چکی ہے اب تک. تو اس قسم کی بھائی جان جہاں پہ کہانیاں چل رہی ہوں اور آپ مذاکرات کی آفر کریں تو بھائی وہ کس طرح سے پوری ہوں گی. ٹھیک ہے جی, اس کے لیے تھوڑی سی ریلیکسیشنز دینی پڑتی ہیں, نہ ملاقات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے جی, نہ کچھ جو ہے وہ سیاسی بیانیاں آپ آ رہے ہیں, تو بالکل دیوار سے لگی ایک پارٹی ہے, اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات بھائی آگے کر لیں, یہ کیسے پاسبل ہے. تو اور دوسری چیز یہ ہے کہ حکومت کے پاس کوئی کتنی کچھ ہے دینے کو ان کے پاس کہ وہ کچھ کر بھی سکتے ہیں, یا پھر کہیں سے اجازت جو ہے وہ لینی پڑے گی. سب سے پہلے تو یہ بھی جاننے کی ضرورت ہے نا, کیونکہ جب مذاکرات ایک دفعہ شروع بھی ہوئے تھے عمران خان صاحب سے ایک ملاقات نہیں ارینج ہو پائی تھی. تو جب تک یہاں پہ ایسی کہانیاں ہو رہی ہوں گی تو بھائی کیا مذاکرات کی کریڈیبلٹی ہوگی اور کیا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی, تو پر یہ ایک آفر تھی, اور میرے خیال میں یہ آفر جو ہے فی الحال تو قابل عمل ہی نہیں ہے, اس کے اوپر بحث کرنا ہی بیکار ہے. اور اس کے علاوہ جناب علی عمران خان صاحب کا جو کیس ہے 9 مئی کا, اور کوئی 4-5 اور کیسز ہیں, اس میں جی عمران خان صاحب کی کوئی حاضری ہونی ہے, اور یہ حاضری تب سے ہی ہونے والی ہے جب سے عمران خان صاحب اندر ہوئے ہیں. ٹھیک ہے جی, کو 5 اگست 2023 سے 2.5 سال ہونے کو آ رہے ہیں, 2.25 سال تو خیر ہو چکے ہوئے ہیں, اس سے زیادہ ہی ٹائم ہو گیا ہے. تو جی ان کی حاضریاں جو ہے وہ نہیں ہو پا رہی ویڈیو لنکس کے اوپر. اور آپ قانون کی تو آپ چھوڑ ہی دیں, وہ تو ایسا لگتا ہے کہ دور کئی جنگلوں میں چلا گیا ہے, اور اس کی کوئی معاملہ تو ہو ہی رہے ہیں, اور وہ ہر دفعہ آرڈر کیا جاتا ہے کہ جی ان کو ویڈیو لنک پہ حاضر کر دیں. اب عمران خان جو ہے وہ خود تو آگے بھائی پیش ہونے سے رہے, کیونکہ وہ تو کسٹڈی میں ہے. ٹھیک ہے جی, اور ریاست کی کسٹڈی میں ہے, تو ان کو پیش کیا جائے, یا تو عدالت میں لے آئیں یا پھر بھائی ویڈیو لنک پہ لے آئیں. اور وہ اڈیالہ کا لنک بھائی جان تب کا ڈاؤن ہے, وہ آج تک جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہو پایا. تو یہ ساری کہانی ہے. اور جو ان کی خیر ضمانتیں تھی, جو پروٹیکٹیو بیلز بیسیکلی ہیں, انٹرم بیلز, اس میں جی توسیع ہو گئی ہے ان کی اور بشرا بی بی کی, اور 27 جنوری تک جی ان کو ان مقدمات میں گرفتاری سے روک دیا گیا ہے, اور اگلی ڈیٹ پہ کہا گیا کہ بھائی ان کو پیش کر دیا جائے ویڈیو لنک پہ, جو کہ پھر نہیں ہونا. ٹھیک ہے جی, اے بھی ہے نہیں, سن لو. اور اس کے علاوہ جناب علی اسلام آباد بار کے جو الیکشنز ہونے ہیں اس میں جو صدر کے امیدوار نظر آئے ہیں وہ اس دفعہ کے بھی صدر ہیں واجد گیلانی صاحب. ٹھیک ہے جی, اور وہ دوبارہ جو ہے وہ کھڑے ہوئے ہیں چناؤں کے لیے. اب واجد گیلانی صاحب جو ہیں وہ بڑے انٹرسٹنگ آدمی ہیں, کیونکہ انہوں نے عمران خان صاحب کی پارٹی سے پی ٹی آئی کا بڑا سپورٹ تھا, تو یہ الیکشن جیتے تھے, اور وہاں پہ کہتے تھے کہ میں آئین قانون کے ساتھ کھڑا ہوں گا اور رول آف لا کے لیے کھڑا ہوں گا اور سب کچھ کروں گا. بعد میں پارٹی بدل کے خیر دوسری سائڈ پہ چلے گئے. اب کچھ الزامات لگتے ہیں, میں اس کا تذکرہ اس لیے نہیں کرنا چاہتا کیونکہ ظاہر ہے وہ کوئی ایویڈنس تو ہے نہیں اس چیز کا, الزام ہی ہے نا. تو لیکن بہرحال پارٹی تو انہوں نے بدلی, یہ تو فیکٹ ہے. تو اب وہ پھر جا کے جو ہے وہ کھڑے ہو گئے ہیں. اب میرے خیال میں کافی مشکل ہوگا اس دفعہ ان کا جیتنا. اب جیتے ہیں یا نہیں جیتے یہ تو ظاہر ہے وقت ہی بتائے گا. اور یہ بھائی جان وہ ہیں جو کہ 27ویں آئینی ترمیم آئی بھی نہیں تھی اور اس کو سپورٹ جو ہے وہ پہلے انہوں نے کر دیا تھا. تو جہاں پہ ایسے ایسے کارنامے ہو رہے ہوں تو پھر آپ کیا ہی امید جو ہے وہ کریں گے کہ آئین اور قانون کی جو بالادستی ہے وہ ہوگی. بہرحال یہ فی الحال تک کی اپڈیٹس ہیں. چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کریں اور فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.